के असरात जो है वो हमारी मार्केट के ऊपर भी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली पड़ते हैं। मिसाल के तौर पे हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं उनके ऊपर जो है वो उसका इम्पैक्ट आता है, और इसके अलावा हमारे जो रेमिटेंसेस हैं उनके ऊपर भी इम्पैक्ट आता है। ख़ासकर जो हमारे रेमिटेंसेस वाले कॉरिडोर हैं जहाँ से हमें रेमिटेंसेस आती हैं, उनमें अगर ज़्यादा महंगाई होती है तो हमारे वर्कर्स जो हैं उनकी कास्ट ऑफ लिविंग वहाँ पे बढ़ती है, और उसके नतीजे में हमारी रेमिटेंसेस के ऊपर भी इम्पैक्ट आता है। तो इन तीन मेजर जो बड़ी जो वजूहात थी, इसको कमेटी ने ख़ास तौर पर नोट किया। उसके बाद तफसील के साथ कमेटी ने जो बैरूनी शोबा की हमारी कारकर्दगी है और जो रियल सेक्टर जो हकीकी हमारी शोबा है रियल सेक्टर का, उसकी डेवलपमेंट्स को भी नोट किया। और इसके अलावा जो हमारी जो एक्सटर्नल साइड की चीज़ें हैं और फिस्कल साइड की चीज़ें हैं उनको भी काफ़ी गौर से उसका एनालिसिस किया, और उसके बाद ये फ़ैसला किया। जो हमारी रियल साइड की ग्रोथ है उसमें हमने जो पहले जीडीपी ग्रोथ का जो फोरकास्ट दी हुई है स्टेट बैंक ने लास्ट मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में, वो 2% थी। और उसमें अभी जो हमने जो उस कमेटी नवंबर की मीटिंग के बाद अब तक का जो रिव्यू किया है, तो उसमें हमारी जो इस वक्त एक्सपेक्टेशन ये है कि इसमें थोड़ा रिस्क्स हैं और थोड़ा इसमें डाउनवर्ड प्रेशर आ सकता है, जैसे कि अब रिसेंट जो चीज़ें डेवलप हो रही हैं तो उसकी वजह से। और ख़ासकर जो हमारे एक्सटर्नल साइड के इश्यूज़ हैं, हमारी इंपोर्ट्स के ऊपर इम्पैक्ट आ रहा है, और हमारी जो बिज़नेस कम्युनिटी है उसके ऊपर जो इस वक्त जो असर आ रहे हैं, तो उसका हमारी ग्रोथ के ऊपर कुछ भी फ़र्क पड़ेगा। और उसके साथ साथ जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है उसमें कुछ इस वक्त कंट्रैक्शन हुई है, तो वो भी आपने देखा कि पिछले महीने नवंबर के महीने में 5.5% की कंट्रैक्शन थी, और ओवरऑल जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है उसकी जो उसमें इश्यूज जो है वो चल रहे हैं। फिर एक्सटर्नल साइड में जो हमारा शुरू में जो ख्याल था कि 10 बिलियन का इस साल का करंट अकाउंट डेफिसिट होगा, तो उसमें अभी तक हमारी जो एक्चुअल परफॉर्मेंस रही है पहले 6 माह के दौरान, तो वो काफ़ी बेहतर है, क्योंकि हमने जो इंपोर्ट साइड के ऊपर काफ़ी कॉन्ट्रैक्शन की है, और इसके साथ साथ जो है वो के एक्सपोर्ट्स और रेमिटेंसेस में स्लो डाउन है। लेकिन इस स्लो डाउन के बावजूद हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है पहले 6 माह के दौरान, जुलाई से दिसंबर 2022 तक, वो 3.7 बिलियन है। 3.7 बिलियन डॉलर का मतलब ये हुआ कि हम जो है अभी तक अपने टारगेट से बिल्कुल उसके मुताबिक चल रहे हैं, और बल्कि हमारा अब ये ख्याल है कि जो 10 बिलियन का हमारा टारगेट था कि हम ये अचीव करेंगे करंट अकाउंट, उसमें मज़ीद जो है वो बेहतरी आएगी, और ये साल जो है वो ज़्यादा इम्कान ये है कि हम 9 बिलियन से नीचे का करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो अचीव कर पाएंगे। तो ये एक अच्छी डेवलपमेंट है, जिसके नतीजे में हमारी एक्सटर्नल फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो कुछ कम होंगी। लेकिन साथ साथ जो है वो हमारे लोन्स की रीपेमेंट्स जो हैं, जो हमारे गैर मुल्की कर्ज़े हैं, उनकी लोन रीपेमेंट्स हमने काफ़ी सारी पहले ही कर ली हैं, और कुछ अभी बाकी रहती हैं। तो इसकी जो हमने जो रीपेमेंट्स की हैं उसकी वजह से करंट अकाउंट डेफिसिट तो एक तो हमारा है ही, लेकिन उसके साथ साथ हमारे रीपेमेंट की वजह से रिजर्व्स के ऊपर जो है वो उसका काफ़ी इम्पैक्ट आया है, और हमारे रिजर्व्स जो है वो कुछ उसमें कमी आई है रिसेंट। फिर इसके अलावा हमने जो ज़री और महंगाई का मंज़र है उसको कमेटी ने बहुत गौर से रिव्यू किया है, और एक्सटर्नल सेक्टर की डेवलपमेंट्स को, और जो हमारी जो जीडीपी ग्रोथ है उसके तनाज़र में उसको देखा है। और कमेटी का ये ख्याल था कि इस वक्त हमें जो महंगाई के लिए जो इस वक्त एक्सपेक्टेशंस हैं उनको एंकर करने के लिए 1% का इजाफा जो है वो नागज़ीर है, और इसलिए कमेटी ने ये 16% से बढ़ाकर इसको 17% कर दिया है। तो ये एक हाई लेवल का ओवरव्यू है जो आज की हमारी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग थी। अब इसके बाद मैं चाहूँगा कि हम कोई क्वेश्चंस ले लें, अगर आपकी तरफ से कोई सवाल हैं तो
काइंडली एक क्वेश्चन एक एक करके पूछिएगा ताकि सबको मौका मिल सके। फ़ातिमा सवालात की तरतीब कुछ इस तरह से होगी कि काइंडली एक वक्त में एक साहब से गुजारिश ही होगी कि एक ही सवाल कीजिए। हमारे पास अगर वक्त हुआ तो हम यकीनन आपको दोबारा मौका देंगे। कोशिश हम ये करेंगे कि 4 से 5 सवालात एक साथ ले लें, उनको गवर्नर साहब के लिए उनको आंसर करने का मौका दें। तो काइंडली आप अपना नाम, अपनी ऑर्गेनाइजेशन और अपना सवाल कीजिएगा। राजा कामरान साहब। जी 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 गवर्नर साहब, राजा कामरान, आई एम रिप्रेजेंटिंग द न्यू टीवी हियर आई एम। गवर्नर साहब, क्वेश्चन ये है कि जो साबिका गवर्नर थे उन्होंने ऐलान किया था कि पाकिस्तान में जो रुपए की शरह मुबादला है उसको मार्केट बेस कर दिया है, मगर अभी हम देख रहे हैं कि इस वक्त जो पाकिस्तान में तरसीलात ज़र कम हो रही हैं उसके बारे में यही कहा जा रहा है कि क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त जो इंटरबैंक रेट है वो जो है आर्टिफिशियली मैनेज हुआ है, जिसकी वजह से मार्केट में इस वक्त 3 किस्म के रेट चल रहे हैं। एक इंटरबैंक है, एक ओपन मार्केट है और तीसरा ब्लैक मार्केट का रेट है। तो गवर्नर साहब ये बताइएगा कि क्या जो इससे जो मसाइल पैदा हो रहे हैं इस वक्त मईशत में, उसको एड्रेस करने के लिए क्या कर रहे हैं? क्योंकि बहुत से माहिरीन यही कह रहे हैं कि हमें जो है अपनी जो रुपए की एक्चुअल जो कुव्वत ख़रीद है उस पर जाना चाहिए ताकि जो हमारे इस वक्त तरसीलात ज़र भी कम हो रही हैं वो भी बेहतर हों और हमारी जो बाकी जो डिस्टॉर्शन आ रही है मईशत में वो भी बेहतर हो। काशिफ मुनीर साहब पब्लिक न्यूज़ से, फिर काशिफ साहब एक्सप्रेस से। बैंकों के नाम लेंगे जो जिन्होंने आपने कोई इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल कर ली है और उन बैंकों के नाम लेंगे जो डॉलर्स मैनिपुलेशन में शामिल थे। एक तो उनके अगर आप नाम ले दिए और उनके खिलाफ क्या कार्रवाई करने जा रहे हैं ये बता दीजिए। साथ में आपने बताया कि नए इनफ्लोज जो हैं वो डिले हैं, तो कितना डिले है नए इनफ्लोज में और आप कब तक एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नए इनफ्लोज आ जाएंगे? जी काशिफ साहब एक्सप्रेस से काइंडली। जिस तरह आपने फरमाया कि जो प्रेशर है वो रिजल्ट पे आया, गैप कितना रह गया है और उसमें से कितना गैप हम डोनर्स कंट्रीज से, फ्रेंडली कंट्रीज से करेंगे, कितना आलमी इदारों से कर रहे हैं, इस इन्फ्लोस में ताख़ीर की वजह क्या है, गैप अभी कितना रह गया और किस तरीके से किन ज़राए से वो अरेंज होगा? थैंक यू काशिफ साहब। कामरान चौहान साहब अब तक से काइंडली। जी गवर्नर साहब, कामरान चौहान अब तक न्यूज़ से। जी जी सर, आप से वही फेडरेशन में जो मुलाकात हुई थी और ये बहुत बड़ा मसला हो गया था जो पोर्ट पर कंटेनर्स फंसे हुए हैं, और आपने वहाँ पर उनसे कहा कि जी आप हमें लिस्ट दें कौन कौन से ऐसे जो शिपमेंट्स हैं जिन्होंने पेमेंट अरेंज कर ली है। तो क्या वो आप बैंकों से डाटा नहीं ले सकते थे? एक दूसरा ये कि अब तक आपने कितना सॉर्ट आउट कर लिया इस मैटर को, कितने कंटेनर्स की एलसी खुल रही हैं, उनका मसला हल हो रहा है? तो ये ज़रा फिगर्स हमें दे दें। हमजा गिलानी साहब न्यूज़ 1 से। गवर्नर साहब ये काइंडली बता दें कि हमारे मुल्क में गोल्ड के रिजर्व्स कितने हैं, फॉरेक्स रिजर्व्स के अलावा गोल्ड में रिजर्व्स हमारे कितने हैं? सेकंड वन ये बता दें कि आपने फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स में कहा था कि हम अपने रिजर्व्स को देखते हुए एलसीज के मसाइल को हल करेंगे। तो हमारे पास रिजर्व जो है वो तो इंतहाई कम है, तो एलसीज के जो मसाइल हैं वो तो हल नहीं हो पाएंगे क्योंकि जो हमारे रिजर्व्स हैं उसमें $3 अरब तो सऊदी अरब के हैं जो हम इस्तेमाल नहीं कर सकते। काइंडली इस हवाले से थोड़ा बता दीजिएगा। तो मैं इन क्वेश्चंस के एक एक करके जवाब देता हूँ। सबसे पहले जो मार्केट रेट की बात थी, तो देखें अभी भी हम इस वक्त जो है वो जो एक्सचेंज रेट है वो मार्केट बेस्ड है। जो हमने शुरू किया हुआ है उसी मार्केट बेस के प्रिंसिपल को लेके हम चल रहे हैं, और आपने देखा होगा कि इस वक्त जो है वो रेट जो है वो उसमें फ्लक्चुएशन होती है बेस्ड ऑन मार्केट पैरामीटर्स। सिर्फ जो फ़र्क आया है वो हमने चूँकि इस वक्त जो पूरा जो हमारा जो इंपोर्ट का प्रेशर है वो मार्केट के ऊपर नहीं है, क्योंकि कुछ हमने एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स लिए हुए हैं जिसके नतीजे में कुछ इंपोर्ट्स जो है वो इस वक्त नहीं होती, और उन इंपोर्ट्स के ना होने की वजह से एक तो जो है वो जो प्रेशर नॉर्मल वे में आता है वो नहीं है। दूसरा ये है कि इसमें स्पेकुलेशन का एलिमेंट भी काफ़ी हद तक जो है वो एग्जिस्ट करता है, क्योंकि चूँकि हमारा इस वक्त बजट जो करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो काफ़ी हाई है, और इस हाई करंट अकाउंट डेफिसिट की वजह से
جو ہماری جو فائنانسنگ ایکسٹرنل فائنانسنگ ریکوائرمنٹس ہیں وہ ہائی ہیں، اور اس کے علاوہ ہم نے لون ری پیمنٹس بھی کرنی ہے. تو چونکہ مارکیٹ کے اندر ایک جو انفلوز اور آؤٹ فلوز کا گیپ ہے، تو مارکیٹ جو ہے وہ اسپیکولیٹرز جو ہے وہ اس کو انکیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس وجہ سے وہ جو کرب کے اندر جو گرے مارکیٹ ہے اس میں ریٹ ہائی ہے. لیکن آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی ہمارے فلوز بہتر ہوں گے اور ہم فنڈ کے ساتھ جو ہے وہ اپنی جو ریویو ہمارا گورنر اسٹیٹ بینک کا نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان، اس حوالے سے ہمیں جوائن کیا ہے ماہر معاشیات مزمل اسلم نے. مزمل اسلم صاحب، سب سے پہلے تو ویلکم. کیا کہیں گے، اس وقت ایک نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کیا گیا ہے، شرح سود کو 16 سے بڑھا کر 1% مزید بڑھا دیا گیا ہے، 17% کر دی گئی ہے. اس کے معاشی طور پر آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ تو یہ کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ اپنے ہی ریکارڈ سارے بدترین توڑ رہی ہے. اب یہ جو شرح سود جو 17% ہو گئی، یہ 1995-96 کے بعد سب سے زیادہ شرح سود ہے پاکستان. اور اس وقت جو ہے یہ اسٹیٹ بینک نے اس لیے کیا ہے کیونکہ تاریخ کی بدترین مہنگائی چل رہی ہے 25% کے قریب، اور ہفتہ وار مہنگائی 32%. تو اس وقت بینکنگ سسٹم سے لوگ پیسہ نکال کر جو ہے ملک میں اجناس خرید رہے ہیں، کیونکہ مہنگائی کی شرح سود کی شرح سے زیادہ ہے. تو اسٹیٹ بینک نے آج جو ہے سود کی شرح کو 1% سے بڑھایا ہے. یہ بظاہر جو ہے روپے کی قدر جو ہاتھ سے نکلی ہوئی ہے اور اسٹیٹ بینک نے آرٹیفیشلی روکا ہوا ہے، اس کا بھی لیے ایک اقدام ہے. اور اس کے علاوہ IMF کی بھی ہو سکتا ہے کہ کیونکہ ہماری مہنگائی زیادہ ہے، بہت زیادہ، اور سود کم ہے، شرح سود، تو IMF کی بھی ایک جسے کہتے ہیں ریکوائرمنٹ ہو سکتی ہے. اس سے یہ ہے کہ کاروباری حضرات کے لیے بہت پریشان کن بات ہے، اور اس سے زیادہ حکومت وقت کے لیے، کیونکہ حکومت وقت اس وقت سب سے بڑی قرض دار ہے. اور 2,570 ارب روپے صرف سود کی ادائیگی میں حکومت نے 6 ماہ میں ادا کی. تو یہ شرح سود بڑھنے سے حکومت کی ادائیگی اور بڑھے گی، جس سے خسارہ اور توازن اور خراب ہوگا. لیکن ابھی ان کے پاس چوائس بھی نہیں ہے کوئی. میں یہ کہوں کہ یہ غلط اقدام ہے. اقدام تو مطلب یہ کرنا ضروری تھا، لیکن اس میں حکومت کو ہی سب سے زیادہ ہٹ پڑے گی، اور پھر پرائیویٹ سیکٹر کو. کہیں یقیناً مزید مہنگائی کا ہی سامنا. اس حوالے سے ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب نے بھی، ماہر معاشیات ہے. شاہد صاحب، سب سے پہلے تو ویلکم. کیا کہیں گے، ابھی اسٹیٹ بینک نے نئی مانیٹری پالیسی کا تو اعلان کر دیا ہے، شرح سود میں بھی اضافہ ہو گیا ہے، لیکن ایک طرف اگر دیکھا جائے حکومت وقت کا کردار، تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس پر معاشی طور پر کیا اثرات ہوں گے؟ کیونکہ حکومت وقت اگر ان تمام چیزوں کو کوپ اپ کرنے کے لیے IMF کی شرائط مانتی ہے تو یقیناً مزید مہنگائی ہوگی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں پھر کیا دوسرا راستہ ہے جو وہ اپنایا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، پوزیشن یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ وہ جس رفتاری سے شرح سود بڑھا رہے ہیں، اور وہ خود بھی اسٹرکچرل اصلاحات کے لیے تیار نہیں ہے اور حکومت بھی تیار نہیں ہے، تو کوئی مقصد حاصل نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ معیشت تباہ ہوگی اور برآمدات متاثر ہوں گی اور مہنگائی کم نہیں ہو سکے گی. میں آپ کو یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ 2021 میں ہمارا جو تھا دسمبر میں ڈسکاؤنٹ ریٹ 9.75 تھا. یہ بڑھاتے چلے گئے اور اب یہ 17% پر آ گیا. لیکن مہنگائی ہے کہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. فروری میں آپ دیکھیں 12.3% تھی، اب 24.5 ہے. تو IMF کی شرط یہ ضرور ہے، لیکن IMF یہ بھی تو کہہ رہا ہے نا کہ جب آپ کی مہنگائی 24.5 ہے تو آپ ڈسکاؤنٹ ریٹ اتنا کم کیسے رکھ سکتے ہیں؟ پاکستان کے لاکھوں ڈپازیٹرز کی زندگی تباہ ہو رہی ہے چونکہ ان کو منافع نہیں مل رہا. تو بنیادی نقطہ یہ ہے کہ پہلے اس حکومت نے بہت زیادہ تاخیر کی IMF سے معاملات طے کرتے میں. یہ اکتوبر میں ہو جانے چاہیے تھے جو نہیں ہو سکے، اور اب یہ کر رہے ہیں، جبکہ IMF نے بہت ساری شرائط رکھی ہیں جن کو یہ ماننا پڑے گا. لیکن جس طرح معیشت کو تباہ کیا گیا تھا، تو اگر یہ IMF کی شرائط نہ بھی ہو تو میرے خیال سے حکومت اسٹیٹ بینک اضافے کے لیے جواز پیدا کریں گے، مگر اس سے فائدہ کوئی نہیں ہوگا جب تک اصلاحات نہیں کریں گے ٹیکسوں کے شعبے میں اور اپنے اخراجات کم نہیں کریں گے جو وہ تیار نہیں ہے. اچھا، اخراجات کم نہیں کریں گے جس کے لیے تیار نہیں ہے، یہ تو تمام باتیں ہیں ہی شاہد صاحب. لیکن اگر عام آدمی کو دیکھا جائے تو اس کا ان تمام چیزوں سے کوئی اس کا کنسرن نہیں ہے کہ کب کیا ہو رہا ہے، کیا مانیٹری کس چیز کی پالیسی کا اعلان ہو رہا ہے. وہ صرف یہ چاہتا ہے کہ جو اس کی بیسک نیسیسٹیز ہیں وہ پوری ہو سکیں، جو کہ حکومت وہ بھی پوری نہیں کر پا رہی. آپ سمجھتے ہیں کہ باقی اب کوئی ایسا راستہ رہ گیا ہے جس سے جو عام عوام تک اس کا کوئی فائدہ پہنچایا جا سکے، یا پھر نہیں اب مہنگائی کا مزید ایک طوفان ہی آئے گا؟ اور
کہ ہمیں بات کو سمجھنا ہوگا. بھارت میں اس وقت مہنگائی 6% ہے, 6%. بنگلہ دیش میں 9% ہے, ہمارے یہاں 24.5% ہے. اور اب یہ جو شرائط ابھی ماننے چلے ہیں تو یہ جون تک 35% مہنگائی ہونے والی ہے. تو اگر اسٹیٹ بینک اپنا مفاد دیکھ رہا ہے, حکومت اپنا مفاد دیکھ رہی ہے, اور عوام کا کام صرف یہی ہے کہ وہ جلسوں میں جا کے زندہ باد کے نعرے لگائیں, اور وہاں یہ نہیں پوچھتے کہ جناب ہمارے یہاں مہنگائی جو بڑھ رہی ہے, آپ کی کابینہ کا سائز تو بڑھ رہا ہے, آپ کے اخراجات تو بڑھ رہے ہیں, آپ کے بیرونی جو ہے وہ دورے بھی بڑھ رہے ہیں, لیکن عام آدمی پس رہا ہے, غربت آ رہی ہے, بے روزگاری آ رہی ہے, مہنگائی آ رہی ہے, صنعتیں کام نہیں کر رہی. تو یہ تباہی بربادی اگر حکومت نہیں ٹھیک کرتی, اسٹیٹ بینک ٹھیک نہیں کرتا, ایف بی آئی کرتا, تو عوام نے کوئی دباؤ تو نہیں ڈالا سوائے زندہ باد کے نعرے لگانے کے. تو میرے خیال سے یہ سب ذمہ دار ہیں, لیکن عوام بھی ذمہ دار ہیں چونکہ وہ اپنا رول پلے نہیں کر رہے. اگر افتخار چودھری کے لیے سڑکوں پر آ سکتے تھے تو مہنگائی کے لیے کیوں نہیں آتے؟ بالکل, مہنگائی کے لیے بھی آیا جا سکتا ہے, اور یقیناً جب یہ حکومت اقتدار میں آئی تھی تو اسی منشور کے ساتھ آئی تھی کہ جو ایک بڑھتی مہنگائی ہے اس کو کنٹرول کیا جائے گا, لیکن بظاہر ایسا کچھ نظر نہیں آتا. مزمل صاحب, آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں آنے والے وقت میں اب یہی ایک راستہ بچا ہے کہ اب IMF کی شرائط ہی ماننی پڑیں گی, تو اب واقعی ایک مہنگائی کا نیا طوفان آ رہا ہے جس کے لیے عوام تیار رہیں؟ مہربانی ہولڈ کیجیے. جی شاہد صاحب, سن سکتے ہیں آپ؟ صحیح ہے, آپ کو بتائیں کہ ملک میں جو ہے وہ ایک نیا مہنگائی کا بحران آنے کو تیار ہے. اگر دباؤ برقرار رہا تو مزید مہنگائی بڑھ سکتی ہے. گورنر اسٹیٹ بینک نے نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کیا ہے جس میں شرح سود کو 1% بڑھا دیا گیا ہے. جی ہاں, شرح سود کو 16% سے بڑھا کر 1% کر دیا گیا ہے. ملک میں شرح سود 16 سے بڑھ کر 17% اب بڑھ چکی ہے. آپ کو یہ بتائیں کہ اسٹیٹ بینک کے گورنر نے نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کیا ہے, اور اب یہی ایک توقع کی جا سکتی ہے کہ ایک نیا مہنگائی کا جو طوفان ہے وہ مزید آئے گا, بیکاز ایک اسٹیبلٹی اب ملک میں نہیں ہے, کہ استحکام اب جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا ہے. تمام تر صورتحال پہ ماہر معاشیات ہمارے ساتھ موجود تھے شاہد حسن اور مزمل اسلم, آپ دونوں کا بہت شکریہ. انڈورسمنٹ لے کے امپورٹس کی ہیں, کچھ میں انہوں نے بغیر جو ہے وہ بینک کی کنسنٹ بھی امپورٹس کر لیے. تو اب یہ ایک ایشو کافی بڑا ایشو تھا, چونکہ جو کنٹینرز وہاں سٹاک اپ ہوئے ہیں اور وہاں پہ اگر لاسز ہو رہے ہیں تو یہ بزنس کمیونٹی کا ایک بڑا پرابلم تھا, جو کہ جس ایسوسیشن کے ساتھ بھی ہم نے بات کی ہے تو وہاں پہ یہ ایشو جو ہے وہ سامنے آیا ہے. ہم نے اس کو ریزالو کرنے کے لیے, جیسا کہ اس وقت بھی میں نے اناؤنس کیا تھا کہ ہم نے FPCCI اور جو کراچی چیمبر ہے اور کچھ دوسرے ایسوسیشن, ایون ایپٹما بھی اس میں شامل تھی, ان سے ہم نے ریکویسٹ کی کہ آپ ہمیں ان شپمنٹس کی ڈیٹیل دیں کہ یہ کون سی شپمنٹ ہے, کتنے اماؤنٹ کی اس میں پیمنٹ کتنی انوالو ہے, اس کے علاوہ یہ اس کی نیچر کیا ہے امپورٹ کی, تاکہ ہم ایک اپنے اینڈ پہ انالیسس کر لیں اور اس کی لائٹ میں پھر ہم اس کا امپیکٹ اسیسمنٹ کرنے کے بعد گریجولی اس کو جو ہے اس کی جو ہے ری پیمنٹ جو ہے وہ پیمنٹس الاؤ کریں تاکہ یہ کلیئرنس ہونی شروع ہو جائے. اس کے ساتھ ہمارے پاس ایک سجیشن جو ہے وہ ہر جگہ سے آئی. اسٹیٹ بینک کا نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان, اگر دباؤ برقرار رہا تو مہنگائی میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے.